बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सीरतुल नबी लेकर हाज़िर खिदमत हूँ। अब अगर आपको पसंद आती है तो लाइक ज़रूर करें। जब यहाँ आ गई तो दरवाज़ा खोला गया और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबा में दाखिल हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे पहले हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु को हुक्म दिया था कि काबा में पहुँचकर वहाँ बनी हुई तस्वीर मिटा दें। चुनांचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर दाखिल होने से पहले ही तस्वीर मिटाई जा चुकी थीं, लेकिन वहाँ इन तस्वीर में एक तस्वीर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की भी थी। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने इसको नहीं मिटाया था। इस पर नज़र पड़ी तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु से फरमाया, उमर, क्या मैंने तुम्हें हुक्म नहीं दिया था कि काबा में कोई तस्वीर बाकी ना छोड़ना? इस मौका पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला इन लोगों को हलाक करे जो ऐसी चीज़ों की तस्वीर बनाते हैं जिन्हें वो पैदा नहीं कर सकते। अल्लाह ताला इन्हें हलाक करे। वो अच्छी तरह जानते हैं कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम ना यहूदी थे ना नसरानी, बल्कि वो पक्के सच्चे मुसलमान थे। इसके बाद इस तस्वीर को भी मिटा दिया गया। फिर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ दो सतूनों के दरमियान में 2 रकत नमाज अदा फरमाई। जब आप और आपके चंद साथी काबा के अंदर दाखिल हुए थे, इस वक्त हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु पहरा देने के लिए दरवाजे पर खड़े हो गए। वो मज़ीद लोगों को अंदर दाखिल होने से रोकते रहे। फिर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ़ लाए और मकाम इब्राहीम पर पहुँचे। मकाम इब्राहीम इस वक्त खाना काबा से मिला हुआ था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ 2 रकातें अदा की। इसके बाद आब ज़मज़म मंगवा कर पिया और वज़ू फरमाया। सहाबा कराम इस वक्त लपक लपक कर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वज़ू का पानी लेकर अपने चेहरों पर मलने लगे। मतलब ये कि वो आपके वज़ू के पानी को नीचे नहीं गिरने दे रहे थे। मुशरिकीन मक्का ने जब ये हालत देखी तो पुकार उठे, हमने आज तक ऐसा मंजर देखा न सुना, ना ये सुना कोई बादशाह इस दर्जे को पहुंचा हो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हरम में आकर बैठ गए तो लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इर्द गिर्द जमा हो गए। ऐसे में हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु उठकर गए और अपने वालिद अबू कहाफ़ा का हाथ पकड़कर इन्हें ले आए। अबू कहाफ़ा की बनाई जाती रही थी। इधर जो ही हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह हज़रत अबू कहाफ़ा पर पड़ी तो फरमाया, ए अबू बकर, तुमने वालिद मोहतरम को घर पर ही क्यों न रहने दिया? मैं खुद इनके पास चला जाता। इस पर अबू बकर ने अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, ये इस बात के ज़्यादा हकदार हैं कि खुद चलकर आपके पास आएँ। फिर हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु ने अबू कहाफ़ा को हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बिठा दिया। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना दस्ते मुबारक इनके सीने पर फेरा और फरमाया, मुसलमान होकर इज़्ज़त और सलामती का रास्ता इख्तियार करो। वो उसी वक्त मुसलमान हो गए। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू बकर, तुम्हें मुबारक हो। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु बोले, कसम है इस ज़ात की जिसने आपको हक और सदाकत से साहर फरमाया, मेरे वालिद अबू कहाफ़ा के इस्लाम के मुकाबले में आपके चचा अबू तालिब ईमान ले आते तो ये मेरे लिए ज़्यादा खुशी की बात होती। इस वक्त हज़रत अबू कहाफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हु के बाल बढ़ापे की वजह से बिल्कुल सफ़ेद हो चुके थे। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे फरमाया, इन बालों को मेहंदी से रंग लो, लेकिन स्याह खज़ाब ना लगाओ। मौरख़ीन ने लिखा है कि सबसे पहले हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अपने बालों की सफ़ेदी का एहसास हुआ था। जब ज़्यादा उम्र होने पर बाल सफ़ेद होने लगे तो उन्होंने अल्लाह ताला से अर्ज़ किया कि बारी ताला, ये कैसी बदसूरती है जिससे मेरा रूप बदनुमा हो गया है। इस पर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, ये चेहरे का वक़ार है, इस्लाम का नूर है। मेरी इज़्ज़त की कसम, मेरे जलाल की कसम, जिसने ये गवाही दी कि मेरे सिवा कोई मबूद नहीं और ये कि मेरी खुदाई में कोई शरीक नहीं, और इसके बाल बढ़ापे की वजह से सफ़ेद हो गए तो क़यामत के दिन मुझे इस बात से हया आएगी कि इसके लिए मीज़ान अदल कायम करूँ या इसका नामा इमाल सामने लाऊँ या इसे अज़ाब दूँ। इस पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दुआ की, है मेरे परवरदिगार, फिर तू इस सफ़ेदी को मेरे लिए और ज़्यादा कर दे। चुनाचा इसके बाद इनका सर बर्फ़ की तरह सफ़ेद हो गया। इससे मालूम हुआ कि बढ़ापे की सफ़ेदी और ख़ुद बढ़ापा अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है और मोमिन के लिए उम्र की यह मंजिल भी शुक्र का मुकाम है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु के घराने को यह फ़जीलत भी हासिल है कि इनका सारा का सारा घराना ही मुसलमान हुआ। कोई एक फ़र्द भी काफिर ना रहा जो मुसलमान ना हुआ हो। अकरमा बिन अबी जहल इन 11 अफराद में से एक थे जिनके कत्ल का हुक्म हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया था। इस हुक्म की वजह यह थी कि उन्होंने और इसके बाप अबू जहल ने मुसलमानों के साथ बहुत ज़्यादतियाँ की थीं। ये हुक्म सुनते ही अकरमा यमन की तरफ भाग निकले। इस वक्त तक इनकी बीवी हज़रत उम्मे हकीम बिनते हारिस मुसलमान हो चुकी थीं। उन्होंने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हज़रत अकरमा के लिए अमान तलब कर ली और इनके ताक़ुब में गईं। हज़रत अकरमा बहरी जहाज़ में सवार हो चुके थे ताकि किसी दूसरे मुल्क चले जाएं।
یہ بحری جہاز سے انہیں واپس لے آئیں اور ان سے کہا میں تمہاری طرف سے اس شخصیت کے پاس سے آئی ہوں جو سب سے زیادہ رشتہ داریوں کا خیال کرنے والا اور سب سے بہترین انسان ہے۔ تم اپنی جان ہلاکت میں مت ڈالو کیونکہ میں تمہارے لیے امان حاصل کر چکی ہوں۔ اس طرح حضرت اکرمہ رضی اللہ عنہ اپنی بیوی کے ساتھ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور اسلام لے آئے۔ حضرت اکرمہ رضی اللہ عنہ بہت بہترین مسلمان ثابت ہوئے، بہت زبردست جنگجو تھے، خوب جہاد کیا، بڑے صحابہ میں آپ کا شمار ہوا، جنگ یرموک میں رومیوں کے خلاف لڑتے ہوئے شہید ہوئے۔ اس طرح باقی لوگوں کو بھی امان مل گئی، ان میں ہندہ بنت حارث بھی تھیں۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے قتل کا بھی حکم دیا تھا۔ یہ حضرت ابو سفیان رضی اللہ عنہ کی بیوی تھی، ان کے قتل کا حکم آپ نے اس بنا پر دیا تھا کہ غزوہ احد میں انہوں نے حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کا مسئلہ کیا تھا، یعنی ان کے ناک کان وغیرہ کاٹے تھے، لیکن انہیں بھی معافی مل گئی اور یہ بھی مسلمان ہو گئیں۔ صفوان بن امیہ کے بھی قتل کا حکم ہوا تھا، انہیں بھی معافی مل گئی اور یہ بھی مسلمان ہو گئے۔ کعب بن زبیر کو بھی معافی مل گئی، یہ اپنے اشعار میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو برا بھلا کہتے تھے، یہ بھی مسلمان ہو گئے۔ اسی طرح وحشی نے غزوہ احد میں حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کو شہید کیا تھا، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے قتل کا بھی حکم فرمایا تھا، لیکن یہ بھی مسلمان ہو گئے۔ پھر اس روز یعنی فتح مکہ کے دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم صفا پہاڑی پر چڑھے اور لوگ گروہ در گروہ آپ کی خدمت میں حاضر ہو کر اسلام قبول کرتے رہے۔ تمام چھوٹے مرد حضرات ہوئے، عورتیں بھی آئیں، سب اپنے اسلام کا اعلان کرتے رہے۔ ایک اور صاحب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رعب سے کانپنے لگا اور دہشت زدہ ہو گئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی حالت دیکھ کر فرمایا ڈرو نہیں، میں کوئی بادشاہ نہیں ہوں، بلکہ میں تو قریش کی ایک ایسی عورت کا بیٹا ہوں جو معمولی کھانا کھایا کرتی تھی۔ اس وقت جن لوگوں نے اسلام قبول کیا ان میں حضرت امیر معاویہ بن ابو سفیان رضی اللہ عنہ بھی تھے۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ صلح حدیبیہ کے موقع پر ہی اسلام کی محبت میرے دل میں گھر کر چکی تھی۔ میں نے اس بات کا ذکر اپنی والدہ سے کیا تو انہوں نے کہا خبردار اپنے والد کی خلاف ورزی نہ کرنا۔ اس کے باوجود میں نے اسلام قبول کر لیا مگر اس کو چھپائے رکھا۔ پھر کسی طرح میرے والد ابو سفیان کو پتہ چل گیا، انہوں نے ناراضگی کے انداز میں مجھ سے کہا تمہارا بھائی تم سے کہیں بہتر ہے کیونکہ وہ میرے دین پر ہے۔ پھر فتح مکہ کے موقع پر میں نے اپنے دین کو ظاہر کر دیا اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے خوش آمدید کہا، پھر میں کاتب وحی بن گیا، یعنی قرآن کی نازل ہونے والی آیات حضور صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے لکھوایا کرتے تھے۔ اسی روز حضرت ابو سفیان رضی اللہ عنہ کی بیوی یعنی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کی والدہ ہندہ رضی اللہ عنہا بھی مسلمان ہوئیں۔ ان کے علاوہ بے شمار عورتیں اس روز اسلام لائیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت ہوئیں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں سے مصافحہ نہیں فرمایا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی کسی عورت سے مصافحہ نہیں فرمایا، مطلب یہ کہ عورتوں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم زبانی بیعت لیا کرتے تھے۔ فتح مکہ کے موقع پر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میرے پروردگار نے مجھ سے اسی فتح اور نصرت کا وعدہ فرمایا تھا۔ خانہ کعبہ کی چابی عثمان بن طلحہ کے پاس تھی، ان سے منگوا کر خانہ کعبہ کو کھولا گیا تھا، پھر دروازے پر تالا لگا دیا گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چابی پھر عثمان بن طلحہ کو دے دی۔ اس وقت تک وہ اسلام نہیں لائے تھے مگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ سلوک دیکھ کر وہ بھی مسلمان ہو گئے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے بنی طلحہ یہ چابی ہمیشہ کے لیے تمہارے خاندان کو دی گئی اور نسل در نسل یہ تمہارے ہی خاندان میں رہے گی۔ اس موقع پر یہ بات بھی یاد رکھنے کے قابل ہے کہ ہجرت سے پہلے ایک روز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چند صحابہ کے ساتھ کعبہ میں داخل ہونا چاہتے تھے، لیکن عثمان بن طلحہ بہت بگڑے تھے اور چابی دینے سے صاف انکار کر دیا تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو برا بھلا بھی کہا تھا۔ اس وقت حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا عثمان عنقریب ایک دن تم دیکھو گے یہ کنجی میرے ہاتھ میں ہوگی اور میں جسے چاہوں گا یہ چابی اسے دے دوں گا۔ اس بار عثمان بن طلحہ نے کہا تھا کیا اس دن قریش ہلاک و برباد ہو چکے ہوں گے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں ارشاد فرمایا تھا نہیں، بلکہ اس دن آباد اور سر بلند ہو جائیں گے۔ حضرت عثمان بن طلحہ کو یہ تمام باتیں یاد آ گئیں۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ چابی ان کے حوالے کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا عثمان میں نے تم سے کہا تھا نا کہ ایک دن تم دیکھو گے یہ چابی میرے ہاتھ میں ہوگی اور میں جسے چاہوں گا یہ چابی سے دوں گا۔ یہ سن کر حضرت عثمان بن طلحہ رضی اللہ عنہ نے کہا میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں۔